नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। अल्लाह ताला ईमान को महफूज रखे और उसमें इजाफ़ा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। दूसरा पारा, लफ्ज़ी तर्जुमा सूरह बकरा। सयक़ूलु अन करीब कहेंगे, सुफ़हा बेवकूफ़ मिनन नासी लोगों में से, मा वल्लाहुम किस चीज़ ने फेर दिया उनको, अन किबलतिहिम उनके किबले से, अल्लाती वो जो कानू थे अलैहा जिस पर, कुल कह दीजिए लिल्लाही अल्लाह ही का है, मशरिक वल मग़रिबु और मग़रिब, याहदी वो हिदायत देता है, मन यशा जिसको वो चाहता है, इला सिराती मुस्तकीम सीधे रास्ते की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना पहुँचे तो 16 या 17 माह तक बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते रहे। फिर आपको बैतुल्लाह की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ने का हुक्म हुआ। इस पर यहूद, मुनाफिकीन और मुशरिकीन सभी ने एतराज़ शुरू कर दिया कि आपको बैतुल्लाह की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ने का हुक्म हुआ। अगर वो पहला किबला दुरुस्त था तो उसे बदलने की क्या ज़रूरत थी, और अगर ये दुरुस्त है तो इतनी देर उधर मुँह क्यों रखा गया। अल्लाह ताला ने इसका जवाब दिया कि ये लोग बेवकूफ़ी की वजह से ऐसी बातें कह रहे हैं। मशरिक़ या मग़रिब की अपनी कोई हैसियत नहीं कि इनकी तरफ मुँह करना बाइस सवाब हो, बल्कि असल चीज़ अल्लाह ताला के हुक्म की फरमाबरदारी है, क्योंकि मशरिक़ और मग़रिब दोनों का मालिक वही है बेशक, और जब चाहे जिधर को चाहे मुँह करके नमाज़ पढ़ने का हुक्म दे सकता है। हमारा काम हुक्म मानना है। सिराते मुस्तकीम वही है जिसका वो हुक्म दे, मगर इस पर चलने की तौफ़ीक वो जिसे चाहे देता है। जो इस तौफ़ीक से महरूम है वो बेवकूफ़ी में बेकार बातें बनाते रहते हैं। सैयदना बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि बेवकूफ़ लोगों ने एतराज़ किया, और ये यहूदी थे, कि किस चीज़ ने इन्हें इसके किबले से फेर दिया जिस पर वो थे। कह दीजिए अल्लाह ही के लिए मशरिक़ और मग़रिब है, वो जिसे चाहता है सीधे रास्ते की हिदायत देता है। बेशक अल्लाह हमें सीधे रास्ते की हिदायत दे ताकि हम सीधे रास्ते पर चलें। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। असल ये नहीं है कि आप सीधे रास्ते पर चल पड़े हैं, असल बात ये है कि मरते दम तक हम सीधे रास्ते पर ही चलते रहें। उसके लिए हमें हमेशा ये दुआ जो है अपनी दुआ में या शामिल रखनी पड़ेगी, और हमेशा अल्लाह ताला के साथ जुड़ना पड़ेगा, ताकि अल्लाह ताला हमें हमारे ईमान को संभाल लें और उसको महफूज रखें। सैयदना बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि यहूदियों बल्कि तमाम अहले किताब को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ना बहुत अच्छा मालूम होता था, लेकिन जब आपने अपना मुँह बैतुल्लाह की तरफ कर लिया तो उन्हें ये बात बहुत बुरी मालूम हुई। सैयदना बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में 16 या 17 माह तक बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुँह करके नमाज अदा फरमाई, लेकिन आपको पसंद ये था कि आपका किबला बैतुल्लाह हो। आपने असर की नमाज़ पढ़ाई और बैतुल्लाह की तरफ रुख करके आपने जो सबसे पहले नमाज अदा फरमाई वो नमाज असर थी। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने आपके साथ मिलकर ये नमाज अदा की। फिर इनमें से एक शख्स एक मस्जिद वालों के पास से गुज़रा, वो भी नमाज असर अदा कर रहे थे और वह इस वक्त हालत रुकू में थे। उसने कहा कि मैं अल्लाह ताला को गवाह बनाकर कहता हूँ कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मक्का यानी बैतुल्लाह की तरफ मुँह करके नमाज अदा की है। तो इन लोगों ने हालत नमाज ही में बैतुल्लाह की तरफ रुख फेर लिया। बहुत से लोग थे जिन्होंने बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुँह करके नमाज अदा की, मगर वो तहवील किबला के हुक्म से पहले ही शहीद हो गए, और हम नहीं जानते थे कि इनके बारे में क्या कहें। तो अल्लाह ताला ने इनके बारे में यह आयत नादिल फरमा दी सूरह बकरा ही की कि अल्लाह कभी ऐसा नहीं कि तुम्हारा ईमान ज़ाया कर दे।
بے شک اللہ لوگوں پر یقیناً بے حد شفقت کرنے والا نہایت مہربان ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ نماز کی حالت میں، رکوع کی حالت میں انہیں اس چیز کا علم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا رخ جو ہے وہ خانہ کعبہ کی طرف پھیر لیا۔ سبحان اللہ۔ تو انہوں نے اس سننے میں یہ نہیں کہا کہ ہم رکوع سے سیدھے ہو جائیں یا کہیں کہ یہ نماز ہم مکمل کر لیں تو دوسری نماز میں ہم رخ اس طرف کر لیں گے۔ سمینا و اطعنا اس کو کہا تھا، اس کو کہتے ہیں ہم نے سن لیا اور ہم نے مان لیا، یعنی فوراً سے پہلے عمل۔ انہوں نے اس انتظار میں ٹائم ضائع نہیں کیا کہ ہم یہ نماز پوری کر لیں یا پھر اگلی نماز میں، یا پھر رکوع سے اٹھتے ہیں تو رخ چینج کر لیتے ہیں۔ رکوع کی حالت ہی میں، اور یہ آسان نہیں تھا۔ آپ کو معلوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صحابہ ہوتے اور ان کے پیچھے عورتیں نماز پڑھتی تھیں، تو جب قبلہ کا رخ چینج کرنے کا حکم آیا تو مرد عورتوں کی جگہ پر اور عورتیں مردوں کی جگہ پر جانا پڑا ان کو، مگر وہ ایسے ہی گئے اور کسی نے اس پر اعتراض بھی نہیں کیا اور کوئی بہانے بازی بھی نہیں کی، جیسا کہ آج کیا جاتا دین کے معاملے میں۔ اچھا میں یہ کر لوں تو پھر میں یہ کر لوں گا، یہ بات اس طرح ہو جاتی ہے تو پھر میں اس طرح کر لوں گا۔ بہت بڑی مثال ہے یہاں پر پیروی کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی بہت بڑی مثال ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کے متعلق فرمایا، ان کو ہمارے بارے میں کسی اور چیز کی وجہ سے اس قدر حسد نہیں جس قدر جمعے کے دن کی وجہ سے حسد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کی ہدایت فرمائی اور یہ اس سے محروم رہے، اور قبلے کی وجہ سے حسد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کی ہدایت فرمائی اور یہ لوگ اس سے بھی محروم رہے، اور ہم جو امام کے پیچھے آمین کہتے ہیں اس کی وجہ سے بھی یہ ہم سے حسد کرتے ہیں۔ یعنی یہود کو حسد کس چیز پر تھا؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو اب خود کو یہود کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے تو سب کو مسلم بنایا، انہوں نے اپنا نام یہودی رکھ لیا، عیسائیوں نے اپنا نام نصارہ رکھ لیا، تو حکم جب سب کو ملا، ایک خاص دن جو ملا عبادت کے لیے، سب کے لیے جمعہ ہی پیش کیا گیا۔ یہودیوں نے جمعے کے بجائے ہفتے کو پسند کیا اپنے لیے، اور پھر عیسائیوں نے جمعے چھوڑ کر، ہفتہ چھوڑ کر تو اپنے لیے اتوار کو عبادت کے لیے پسند کیا۔ جبکہ مسلمانوں کو جب جمعے کی دعوت دی گئی تو انہوں نے لبیک کہا، اور ہمیں جمعہ جو عطا کر دیا گیا، اور آپ کو پتہ ہے کہ پورے ہفتے میں جو سب سے بہترین دن جو ہے وہ جمعے کا دن ہے، کہ سورج جس پر طلوع ہوتا ہے وہ جمعے کا دن ہے۔ جمعے کا دن بہت اہم ہے۔ تو اب جب ہمیں مل گیا جمعہ، عبادت کا خاص دن مل گیا، تو اب ان کو اس بات پر بھی حسد ہے کہ ہمیں بھی ملا تھا تو مگر ہم نے چھوڑ دیا۔ استغفر اللہ۔ اور یہ صرف اور صرف حسد جس کی بنا پر وہ حق سے جو تھے وہ پھڑے جاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں حق بات کہنے کی، سننے کی اور حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ دین پر راستہ ہمارا بہت آسان کریں اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔